अऊज़ु बिल्लाहि स्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर रब्बी तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबका वेलकम है इस ब्रांड न्यू सीरीज़ में जिसका नाम है इस्लामी क़वानीन यानी इस्लामिक रूलिंग्स। इसमें हम देखेंगे रोज़मर्रा में फ़ेस किए जाने वाले मैटर्स, जानेंगे उनको गहराई से और सबसे ज़्यादा अहम उनको समझने की कोशिश करेंगे इस्लामी नुक्ता नज़र से। आज की टॉपिक है वीगनिज़म। लोगों की इकसाम इनके खाने पीने के एतबार से 3 किस्म के हो सकते हैं। एक होते हैं नॉन वेजिटेरियंस जो प्लांट्स एंड एनिमल्स खाते हैं। दूसरे होते हैं वेजिटेरियंस जो सिर्फ वेजिटेबल्स खाते हैं, जानवर नहीं। फिर तीसरी कैटेगरी जिस पर हम आज बात करेंगे वो है वीगन्स। ये वो लोग हैं जो सिर्फ गोश्त ही नहीं बल्कि कोई भी एनिमल प्रोडक्ट नहीं इस्तेमाल करते हैं, जैसे अंडे, शहद, सी फूड्स, दूध और तमाम दूध के प्रोडक्ट्स, जानवरों से बने एडिटिव्स। वो जानवरों से बने कपड़े, लेदर, फर, ऊन, रेशम और यहाँ तक कि उनसे बने ब्यूटी और स्किन केयर प्रोडक्ट्स भी इस्तेमाल नहीं करते। वो खाते हैं सिर्फ प्लांट बेस्ड फूड्स जैसे फल, सब्जियाँ, अनाज, ड्राई फ्रूट्स, नट्स और सीड्स। उनके हिसाब से किसी जानदार को तकलीफ़ पहुंचाना काबिल कबूल नहीं है। वो मीट और डेयरी इंडस्ट्री से होने वाले पोल्यूशन को ख़त्म करना चाहते हैं, प्लानट अर्थ की हिफाजत करना चाहते हैं। वीगनिज़म का मकसद है जानवर को इंसान के जुल्म से बचाना या फिर जानवर के पोजेशंस जैसे गोश्त और खाल का इस्तेमाल ना करना। वो नॉर्मल खाने में अपने सब्सटीट्यूट्स यूज़ करते हैं, जैसे गाय के दूध की जगह बादाम का या नारियल का दूध, वीगन चीज़, बटर और यहाँ तक के वीगन अंडे भी बना लिए हैं। वो अपनी फूड प्लेट को बहुत प्रेजेंटेबल और टेम्पटिंग बना लेते हैं। आज मार्केट्स में वीगन्स के कई प्रोडक्ट्स, सुपरमार्केट्स, यूट्यूब चैनल्स, कुक बुक्स, रेस्टोरेंट्स इजीली अवेलेबल हैं। वीगनिज़म सिर्फ डाइट ही नहीं है, एक लाइफस्टाइल है जो अब बहुत आम हो गई है। ख़ास तौर पर कोरोना वायरस के आउटब्रेक के बाद काफ़ी लोगों का रुझान इसकी तरफ हुआ है क्योंकि इसकी शुरुआत एनिमल से हुई थी। कई इदारे या नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो लोगों को तरगीब देते हैं, इसकी तालीम और वीगन लाइफस्टाइल प्रमोट करते हैं। इनके कैंपेन्स होते हैं जिसके तहत वीगैनुअरी होता है, जिसमें जनवरी के महीने में वीगनिज़म अपनाने के लिए 31 डे चैलेंज दिया जाता है। हर साल बढ़ती तादाद में इस कैंपेन के लिए बहुत लोग साइन करते हैं। 1 नवंबर को वर्ल्ड वीगन डे भी मनाया जाता है। मुसलमानों की अक्सरियत भी इसे अपना रही है। मुसलमानों को इसकी तरफ बुलाने के लिए वीगनादान इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसमें अपना रोज़ा वीगन तरीके से खोलने के लिए एनकरेज किया गया था रमज़ान के पूरे महीने में। सूरह मायदा की आयत 87 में है, ए ईमान वालों, उन पाकीज़ा चीज़ों को हराम न करो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल की हैं, और हद से ना बढ़ो, बेशक अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। बेशक इंसान अपने पसंद से खाना खा सकते हैं, अपने प्रिंसिपल्स फॉलो कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह ने जब हमारे लिए कोई चीज़ हलाल रखी है तो बिलाशुबा उसमें हमारे लिए फ़ायदे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोश्त खाते, दूध पीते, पनीर खाते और शहद पीते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा ने ईद उद दुहा और दीगर मौक़ों पर भी ज़ुबा किए हुए गोश्त में से खाया। कोई मुसलमान ऐसा नहीं सोच सकता कि अल्लाह के नबी या उनके असहाब जानवरों पर जुल्म किया करते थे। अगर किसी एनिमल प्रोडक्ट से सेहत के मसाइल, एलर्जीज, इंटॉलरेंस वगैरह होते हैं तो बेशक परहेज करना चाहिए क्योंकि वो नुकसान पहुंचाएंगे। लेकिन अगर कोई शख्स गलत वजूहात के बिना पर वीगन बनता है, जैसे उसका मानना है कि गोश्त खाना अखलाकी तौर पर गलत है, जुबा करना जानवरों पर जुल्म है, तो ये बिल्कुल गलत होगा। अल्लाह की नेमतों को तर्क नहीं करना चाहिए। जानवर जुबा किए बगैर एक मुसलमान की लाइफ के कई पहलू अधूरे रह सकते हैं। मुसलमान हज के दौरान एक फ़र्ज के तौर पर मवेशी जुबा करते हैं। जानवर जुबा करना हज के मनासिक का हिस्सा है। ज़्यादातर हज और उम्रा के वायलेशंस या खिलाफ वर्जियों में कफ़ारे के तौर पर जानवर की कुर्बानी ज़रूरी है। मुसलमान बच्चे की पैदाइश पर अक़ीक़े में जानवर जुबा करते हैं। कुछ लोग जानवर के इंटरनल ऑर्गन्स जैसे कलेजी, गुर्दे, भेजे, बोटी वगैरह खाना पसंद नहीं करते, तो इसमें कोई हर्ज नहीं क्योंकि ये उनके जायके पर मबनी है।
لیکن شریعت نے جن زمینی جانور، سمندری جانور اور پرندوں کی اجازت دی ہے اسے انکار کرنا ایک فلسفے کے تحت ایک مسلمان کے لیے درست نہیں ہے۔ اسے اختیار کرنا یا اس کی طرف بلانا قرآن اور سنت کی خلاف ورزی ہوگی۔ سورہ بقرہ کی آیت 168 میں ہے، یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، اے لوگوں ان چیزوں میں سے کھاؤ جو زمین میں حلال اور پاکیزہ ہے۔ سنن نسائی کی حدیث 4350 میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سمندر کا پانی پاکیزہ ہے اور اس کے جانور حلال ہے۔ اس کا ذکر سورہ مائدہ کی آیت نمبر 96 میں بھی ہے۔ جنت کے کھانوں میں بھی گوشت کا ذکر ہے۔ سورہ طور کی آیت نمبر 22 میں ہے، اور ہم انہیں میوے دیں گے اور گوشت جو وہ چاہیں گے۔ تو کیا ہم جنت کے کھانوں کو ڈینائی کر سکتے ہیں؟ اگر ہم گوشت کھانے جانور ذبح نہیں کریں گے تو جانوروں کی آبادی اتنی بڑھ جائے گی کہ انوائرمنٹ سپورٹ نہیں کر پائے گا۔ اللہ کے ہر حکم میں حکمت ہے۔ جب یعقوب علیہ السلام بیمار ہوئے تو انہوں نے نظر مانی کہ اگر اللہ انہیں شفا دے تو اپنی سب سے محبوب چیز کو وہ خود پر حرام کر لیں گے، جو اونٹ کا گوشت اور اونٹ کا دودھ تھا۔ اب کیونکہ یعقوب علیہ السلام یہ نہیں کھاتے تھے تو بنی اسرائیل نے یہ خود پر حرام کر لیا تھا، حالانکہ اللہ کی طرف سے کوئی ممانعت نہیں تھی، تورات میں اس کی حرمت کا ذکر نہیں تھا۔ اللہ کہتے ہیں یہ یعقوب علیہ السلام کا پریفرنس تھا۔ سورہ عمران کی آیت 93 میں فرماتے ہیں، قُلْ فَأْتُوا بِالتَّوْرَاةِ فَاتْلُوهَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، کہہ دو تورات لاؤ اور اسے پڑھو اگر تم سچے ہو۔ سورہ تحریم کی تفسیر میں ہمیں ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ پرسنل ریزنز کی وجہ سے خود پر شہد حرام کر لیا تھا، یعنی انہوں نے طے کیا تھا کہ وہ شہد کبھی نہیں کھائیں گے۔ اللہ نے اس پر آیتیں اتاری، لِمَا تُحَرِّمُ مَا أَحَلَّ اللَّهُ لَكَ، آپ کیوں حرام کرتے ہیں جو اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا ہے۔ اللہ کے حلال کردہ چیزوں کو حرام کرنے کا حق کسی کے پاس نہیں ہے، حتیٰ کہ اللہ کے رسول بھی یہ اختیار نہیں رکھتے۔ سورہ نحل کی آیت نمبر 69 میں ہے کہ شہد میں انسان کے لیے شفا ہے۔ اگر کوئی صرف سبزیاں کھانے کو ترجیح دیتا ہے تو اسے ایسا کرنے کی اجازت ہے۔ اللہ نے ہمیں ذبح شدہ گوشت کھانے کی اجازت دی ہے، لیکن اس کو ہم پر فرض نہیں کیا۔ اسلامک شریعت کے مطابق ویگنزم پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اس چیز کو غلط ماننا عقیدے کا بگاڑ ہے۔ حلال اور حرام کا معاملہ صرف اللہ کا اختیار ہے، ہمیں اس کے فیصلے کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ کوئی اپنے پریفرنس یا الرجی کی وجہ سے کچھ چیز نہیں کھائے تو وہ حرام کر لیتا ہے خود پر، لیکن وہ چیز اللہ کی طرف سے پرمیسیبل تو ہے، تو دوسروں کو اس کھانے سے روکنا مناسب نہیں ہے۔ سورہ نحل کی آیات 5 سے 8 میں جو اللہ نے فرمایا ہے اس کا مفہوم ہے، اللہ نے تمہارے لیے کچھ جانور بنائے ہیں جسے تم کھاتے ہو، جن میں تمہارے لیے جاڑے کا سامان ہے، وہ تمہارے بوجھ اٹھاتے ہیں، تم ان پر سوار ہوتے ہو، لہٰذا جانوروں کے یہ سب استعمال میں کوئی حرج نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے طریقے پر سلاٹرنگ ہو تو جانور کے حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہوگی، کیونکہ اسلام جانوروں کو اچھے سے ٹریٹ کرنے اور عمدہ ذبیحہ کرنے کا حکم دیتا ہے۔ میں اپنی بات ختم کرنا چاہوں گی سورہ بقرہ کی آیت 216 کے مفہوم سے، جس میں ہے کہ ممکن ہے تم کسی چیز کو ناگوار سمجھو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اور ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو پسند کرو اور اس میں تمہارے لیے شر ہو۔ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ مسلمان وہ ہے جو اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی کے تابع کر دے۔ اخلاقیت یا مورالٹی ایسی چیز نہیں جو ہم خود طے کریں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنی پوری کوشش کریں کہ جو کچھ ہمارے مذہب کے مطابق ہے اس کو مضبوطی سے تھامے رکھیں اور ان کے تمام پہلو قبول کریں۔ یہی اسباق ہمیں اپنی اولاد اور نسلوں کو پہنچانا ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔